अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करते हैं खैरियत से होंगे। तो कल हमने पढ़ा था सबक नंबर 1 यानी हरूफ मुरक्कबात, और आज है हमारा सबक नंबर 2 हरूफ मुरक्कबात। सॉरी, कल हम लोग ने पढ़ा था हरूफ मुफरदात। तो हरूफ मुरक्कबात और हरूफ मुफरदात में इन्हीं बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो बदल कर आई हुई हैं। तो हरूफ मुरक्कबात जो होते हैं, दो या उससे ज़्यादा हरूफ आपस में जब मिलते हैं तो एक मुरक्कब बन जाता है, और फिर उस मुरक्कब वाले हरूफ को हम मुफरद की तरह अकेला अकेला ही पढ़ते हैं। जब दो या इससे ज़्यादा के लिखे हुए अल्फाज आ जाते हैं तो उनकी शक्ल अक्सर बदल जाती है, यानी कि कुछ हरूफ ऐसे होते हैं जिनका सार लिख दिया जाता है और धड़ छोड़ दी जाती है, लेकिन फिर हम उनकी पहचान उनके नुक्तों से करते हैं, यानी कि उनके कितने नुक्ते हैं। तो चलें अभी स्टार्ट लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दो या इससे ज़ायद हरूफ मिलकर एक मुरक्कब बनता है। मुरक्कब हरूफ को मुफरद की तरह अलग अलग पढ़ें। इस सबक में भी तलफ़ुज़ की अदायगी का ख़ास ख्याल रखते हुए मारूफ यानी अरबी लहजे में पढ़ें। जब दो या इससे ज़ायद हरूफ मिलाकर लिखे जाते हैं तो उनकी शक्ल कुछ बदल जाती है। अक्सर हरूफ का सार लिख दिया जाता है और धर छोड़ दी जाती है। जब हरूफ मुरक्कब होने की हालत में एक जैसे लिखे जाते हैं, उनके नुक्तों के रद्द-ओ-बदल से पहचान करें। चलें अब स्टार्ट लेते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अलिफ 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 लाम अलिफ लाम अलिफ लाम अलिफ। इस अगले वाले लाम अलिफ में आप देख सकते हैं कि लाम की शेप कुछ चेंज हुई है। तो इसी को मुरक्कबात कहते हैं कि इनकी शेप चेंज हुई होती है, लेकिन ये इनके नुक्तों से हम अक्सर पहचान कर लेते हैं, और ये देखने में भी ये ज़रा ज़रा लग रहा है कि लाम है और आगे वाला सामने वाला अलिफ है। लाम अलिफ और दूसरी बात ये है कि इनके यानी जो उनसे हरूफ यानी बदले हुए हैं, यानी कि उनके सिर्फ आधा हिस्सा लिखा हुआ है, तो उनको ब्लैक कलर किया गया है ताकि आपको पता चल सके। लाम अलिफ लाम अलिफ बा अलिफ बा अलिफ आप इसमें देख सकते हैं कि बा का सिर्फ हम लोग ने सर लिखा हुआ है और धड़ छोड़ दी, यानी कि इसको जिस तरह से वैसे हम लोगों ने हरूफ मुफरदात में जैसे पढ़ा था, इसकी शेप बिल्कुल वैसी नहीं है, बल्कि बदल गई है। बा अलिफ नून अलिफ नून अलिफ नून अलिफ ता अलिफ ता अलिफ ता अलिफ या अलिफ या अलिफ। हमें कैसे पता चला कि ये या है? क्योंकि इसके नीचे दो नुक्ते हैं, और या के नीचे भी हमने पीछे हरूफ मुफरदात में देखे थे कि उसके नीचे भी दो नुक्ते हैं, तो इससे हमें पहचान हो जाती है कि ये या अलिफ है। या अलिफ सा अलिफ इसको सा पढ़ना है, सीन नहीं पढ़ना। सा यानी कि इसका मखरज ये है कि हमारी ज़ुबान की नोक सामने वाले दो दांतों की जब किनारे से टच होती है तो सा अदा होता है, और सीन जब दोनों दांत आपस में टच होते हैं, सामने वाले दो दांत और नीचे वाले दांत जब आपस में टच होते हैं तो तब सीन अदा होता है। लेकिन इसमें बहुत बड़ा फ़र्क है, इसीलिए आपने फ़र्क करना है। सा अलिफ और इसमें बहुत से लोग बहुत सी गलतियां भी करते हैं कि सा को सीन पढ़ लेते हैं। सा अलिफ शीन अलिफ शीन अलिफ शीन अलिफ सीन अलिफ सीन अलिफ फा अलिफ फा अलिफ फा
ألف قاف ألف قاف ہمارے پاس کون سا حروف ہے؟ موٹا حروف، اور اس کی ہمیں پہچان اس سے ہوتی ہے کہ اس کو بلو کلر کیا گیا ہے. قاف، خا، غین، صاد، ضاد، طا، ظا، جس کی ڈیٹیل کل میں نے بتا دی تھی آپ لوگوں کو، اور اس کا مجموعہ خص، ضغط، قز، ان سارے حروف کو ہم لوگ ہر قسم میں موٹے پڑھتے ہیں. یعنی کہ یہ ان کے اوپر زبر آ جائے تب بھی موٹا پڑھتے ہیں، زیر ہو تب بھی موٹا پڑھتے ہیں، پیش ہو تب بھی موٹا پڑھتے ہیں. لیکن کچھ حروف ہیں جن کے اوپر زبر آ جائے تو ان کو تب موٹا پڑھا جاتا ہے زبر اور پیش آ جائے، تو وہ انشاءاللہ آگے چل کر ہم آپ کو بتائیں گے. قاف ألف قاف ألف جيم ألف جيم ألف جيم ألف خاء ألف خاء ألف خا بھی ہمارے پاس موٹا حروف ہے. خاء ألف حاء ألف اس کو ہا پڑھنا ہے، ہا بالکل بھی نہیں پڑھنا، یعنی کہ گلے کے درمیان سے ہا ادا ہوتا ہے، اور گلے کی یعنی کہ جو سے چھاتی والی سائیڈ ہے، یعنی سب سے نیچے والے سائیڈ، اس میں سے ہا ادا ہوتا ہے، جبکہ اس سے ہمیں ہا پڑھنا ہے، ہا بالکل بھی نہیں پڑھنا. اس میں بھی بہت سے لوگ غلطی کرتے ہیں کہ ہا کو ہا پڑھ لیتے ہیں. حاء ألف عين ألف عين ألف عين ألف غين ألف غين ألف یہ بھی موٹا حروف ہے، غین، اس کو بھی ہم نے موٹا پڑھنا ہے، مرضی اس کے اوپر زبر ہے، زیر ہو یا پیش ہو. غين ألف صاد ألف صاد ألف صاد ألف ضاد ألف ضاد ألف ضاد ألف طاء ألف اس کو طا پڑھنا ہے، تا بالکل بھی نہیں پڑھنا. اور دوسری بات یہ کہ توا نہیں پڑھنا، یعنی کہ ہونٹ گول نہیں کرنے، ہونٹ اس پر بالکل بھی گول نہیں ہوتے. طاء ألف طاء ألف ظاء ألف ظاء ألف ميم ألف ميم ألف هاء ألف هاء ألف كاف ألف لام باء لام باء كاف باء كاف تاء كاف ثاء اس کو سا پڑھنا ہے، سین بالکل بھی نہیں پڑھنا. کاف فا اور اس کو کاف پڑھنا ہے، کیاف نہیں پڑھنا، کیونکہ اکثر لوگ اس کو کیاف پڑھتے ہیں، بولتے ہیں کہ دوسرا قاف ہے تو یہ کیاف ہے، بلکہ ان دونوں میں یہ فرق ہوتا ہے کہ دوسرے کو موٹا پڑھا جاتا ہے اور اسے پتلا پڑھا جاتا ہے، اور ان دونوں میں سے کیاف ایک بھی نہیں ہے. کاف فا طا با سین لام شین لام صاد لام
ضاد لام فا لام قاف لام عين لام غين لام كاف لام كاف نون طا نون ظا